अस्सलाम वालेकुम क्लास फर्स्ट। आप सभी बच्चे अपनी अपनी इस्लामियात की बुक निकाल लीजिए और इस बुक से आप सब सबक नंबर 4 काबा पेज नंबर 19 सभी बच्चे खोल लें। तो आप सभी बच्चों की किताबें अगर खुल गई हैं तो चलिए आइए शुरू करते हैं इस सबक को पढ़ना। काबा क्या है ये आप सब जानते ही हैं। काबा अल्लाह ताला का घर है जिसको हम सब काबा शरीफ कहते हैं। तो हम सब लोग हज करने जब जाते हैं तो इसी का तवाफ़ करते हैं। तो आज हम इस सबक में काबा शरीफ के बारे में ही जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पढ़ना। ये काबा है, इसे बैतुल्ला यानी अल्लाह का घर भी कहते हैं। काबा मक्का शहर में है। मक्का शहर अरब मुल्क में है। अरब मुल्क हमारे मुल्क से बहुत दूर मगरिब में है। इस शहर में हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे। काबा एक चौकोर कमरा है जिस पर गिलाफ चढ़ा रहता है। उसे सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इसकी तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे। उन्होंने अपनी औलाद से भी कहा था तुम इसी की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ा करो। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का बनाया हुआ कमरा पुराना हो गया तो उसकी दीवारें गिर गईं, उसका निशान भी ना रहा। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसको बनाया। यानी कि काबा शरीफ का ये जो है तो ये काबा शरीफ में बताया जा रहा है और इसको बैतुल्ला भी कहा जाता है यानी अल्लाह का घर। इसे अल्लाह का घर ही तो कहते हैं हम सब। और ये जो है तो काबा जो है मक्का शहर में है और मक्का शहर अरब मुल्क में है। और ये जो अरब मुल्क है वो हमारे मुल्क से बहुत दूर मगरिब में है। ठीक है, मगरिब की तरफ ये है शहर। और इस शहर में हमारे प्यारे रसूल जो थे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी पैदाइश इसी शहर में हुई थी। वो इसी शहर में पैदा हुए थे। और ये जो काबा शरीफ है इसकी जो डिज़ाइन है वो चौकोर है ना कि गोल। इसको चौकोर बनाया गया है और इस पर एक गिलाफ पड़ा हुआ रहता है। ठीक है, इसे पर्दे में रखा जाता है। और उसे सबसे पहले जो था इसको बनाने का काम जो था तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इसे बनाया था और वो इसके सामने इसकी तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे। और उन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उन्होंने हम सबको अपनी आल औलाद, हम सब उन्हीं की आल औलाद तो हैं, हम सबको मतलब ये हुक्म दिया कि हम सब भी काबा शरीफ की तरफ ही मुँह करके नमाज़ पढ़े। तो आज भी हम सब काबा शरीफ की तरफ ही मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं। जब हम नियत करते हैं नमाज की तो हम यही कहते हैं कि हम रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ। और जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे मतलब उन्होंने बनाया इस कमरे को काबा शरीफ को, और जब ये पुराना हो गया तो इसकी दीवारें जो थी तो वो गिर गई थी। जैसे मकान गिर जाते हैं जब पुराने हो जाते हैं, जर्जर हो जाते हैं तो गिर जाते हैं, वैसे ही काबा शरीफ भी की दीवारें भी गिर गई थी और इसका निशान भी मतलब मिट गया था। फिर क्या हुआ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसको दोबारा से बनाया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इसकी जगह बताई थी। यह बहुत पाक जगह है। सारी दुनिया के मुसलमान इसी की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं। सारी दुनिया से जो लोग हज करने जाते हैं वो सब इसी जगह जाते हैं। यानी कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो थे अल्लाह का हुक्म नबियों तक पहुंचाने का काम करते थे। तो उन्होंने ही अल्लाह के हुक्म से इस जगह को बताया था कि हाँ यहाँ पे बने। और ये बहुत पाक जगह है। यहाँ पे लोगों के गुनाह धुल जाते हैं और बहुत ही खूबसूरत जगह है ये। और सारी दुनिया के जितने भी मुसलमान हैं ना, पूरी दुनिया में जितने मुसलमान हैं सबका नमाज़ पढ़ने में सबका रुख जो है तो वो काबा शरीफ की तरफ ही होता है। और काबा शरीफ की तरफ ही मुँह करके हम सब नमाज़ पढ़ते हैं। हम सारे मुसलमान काबा शरीफ की तरफ ही मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं। सारी दुनिया के से जो लोग हज करने के लिए जाते हैं वो सब इसी जगह पे जाते हैं। वो यहाँ नमाज़ पढ़ते हैं, खूब इबादत करते हैं, काबा के चारों तरफ घूमते हैं। काबा के चारों तरफ घूमने को तवाफ़ कहते हैं। हम सब भी हज करने यहाँ पहुँचेंगे इंशाअल्लाह। ये हमारे दिल की तमन्ना है। यानी कि काबा शरीफ जो है उसके चारों तरफ घूमते हैं। जब लोग वहाँ पे हज करने जाते हैं तो क्या होता है
یہ کعبہ شریف کے طرف چاروں طرف لوگ گھومتے ہیں جو حج کرنے جاتے ہیں، اور یہ چاروں طرف گھومنے کو طواف کہتے ہیں کہ کعبہ شریف کا طواف کرنا۔ اور ہم سب بھی انشاءاللہ ایک دن حج کرنے جائیں گے وہاں پر، اور یہ سب ہم سب کے دل کی تمنا ہونی چاہیے، ہم سب کے دل کی خواہش ہونی چاہیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ خواہش کریں گے، آپ کی خواہشیں نیک ہوں گی، جائز ہوں گی، تو اللہ تعالیٰ اسے سنیں گے، اسے پورا کریں گے۔ اور دل میں اپنے ہمیشہ یہ بات رکھیے کہ ہاں آپ کو مطلب اللہ تعالیٰ جب بھی موقع دیں تو آپ سب حج کے لیے جائیے، اپنے اپنے والدین کو بھی لے جائیے، امی ابو کو بھی لے جائیے، اور ہو سکے تو پہلے ماں باپ کو ہی حج کروائیے، کیونکہ وہ زیادہ ضروری ہے۔ آپ کا حج کرنا ضروری ہے، مگر والدین کو پہلے حج کروائیے، یہ بہت ثواب کا کام ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ عہد کیجئے کہ ہم سب جب بڑے ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوئی تو ہم سب اپنے اپنے والدین کو، اپنے ماں باپ کو حج پہ لے کے ضرور جائیں گے۔ یہ سبق پورا ہو گیا بچوں، اور آئیے اس کی ایکسرسائز کر لیتے ہیں۔ بے صحیح جملوں کے سامنے صحیح اور غلط کے سامنے غلط کا نشان لگائیے۔ کعبہ مدینہ شہر میں ہے؟ نہیں، یہ تو مکہ شہر میں ہے، اس لیے یہ غلط ہے، اس پر ہم لوگ غلط کا نشان لگائیں گے۔ عرب ملک ہمارے ملک سے بہت دور پورب میں ہے؟ نہیں، پورب میں تو ہے نہیں، یہ مغرب میں ہے، ہمارے ملک سے بہت دور تو ہے مگر پورب میں نہیں، مغرب میں ہے، تو اس لیے یہ سینٹینس بھی آپ کا غلط ہے۔ نمبر 3، کعبہ کو بیت اللہ بھی کہتے ہیں؟ بالکل صحیح، کعبہ کو اللہ کا گھر کہتے ہیں، جو کہ جس کو بیت اللہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ نمبر 4، کعبہ ایک گول کمرہ ہے؟ نہیں، یہ تو ایک چوکور کمرہ ہے، اس کو چوکور بنایا تھا حضرت آدم علیہ السلام نے، اس لیے یہ سینٹینس آپ کا غلط ہے۔ نیچے لکھے الفاظ چھانٹ کر خالی جگہیں بھریے۔ دیکھیے کون کون سے الفاظ ہیں؟ پرانا، عرب، نماز، حج، غلاف۔ اوکے، تو چلیے فل کرتے ہیں۔ ہم سب ڈیش کرنے یہاں پہنچیں گے، کیا کرنے؟ حج کرنے، حج کرنے یہاں پہنچیں گے انشاءاللہ۔ 2، حضرت آدم علیہ السلام کا بنایا ہوا کمرہ کیا ہو گیا؟ پڑھا ہے نا آپ لوگوں نے؟ دیکھیے پیچھے جا کے بھی دیکھ لیجئے، یہ کمرہ پرانا ہو گیا، اور یہاں پر بھی لکھا ہوا ہے یہ کمرہ پرانا ہو گیا، تو یہاں پہ ہم لوگ پرانا فل کریں گے، پرانا ہو گیا۔ نمبر 3، تم اس کی طرف منہ کر کے کیا کیا کرو؟ اس میں سے دیکھیے کون سا سینٹینس صحیح ہوگا؟ نماز، نماز پڑھا کرو، تو یہاں پہ ہم سب نماز فل کریں گے۔ نمبر 4، مکہ شہر ملک کہاں پر ہے؟ عرب، عرب میں ہے نا، تو یہاں پر عرب لکھیں گے۔ نمبر 5، کعبہ پر ایک کیا ہے؟ غلاف، غلاف چڑھا رہتا ہے نا، یہاں پر ہم سب غلاف لکھیں گے، غلاف چڑھا رہتا ہے۔ دال، نیچے لکھے جملوں کے صحیح جوڑ ملائیے۔ نمبر 1، ہم سب بھی حج کرنے یہاں پہنچیں گے۔ نمبر 2، حج کو جانے والے یہاں خوب عبادت کرتے ہیں۔ نمبر 3، جو لوگ حج کرنے جاتے ہیں وہ اسی جگہ جاتے ہیں۔ نمبر 4، یہ ہمارے دل کی تمنا ہے۔ ایکسرسائزز بھی ہو گئی ہیں بچوں، آپ لوگ اپنی اپنی بک میں ایکسرسائز کو کر لیجئے گا، اور یہ سبق پورا ہو گیا۔ اور اب کبھی بھی کوئی بھی آپ سے کعبہ شریف کے بارے میں کچھ پوچھے تو آپ سب بتا سکتے ہیں، اگر اس سبق کو آپ لوگ اچھے سے پڑھیے گا، سمجھیے گا، تبھی بتا پائیے گا۔ تو آپ سب اپنے اپنے گھروں پہ اس سبق کو اچھی طرح سے پڑھ لیجئے گا، اس ویڈیو کو اچھی طرح سے دیکھ لیجئے گا، اور آگے کے جو سبق ہیں وہ سب ہم اگلے ویڈیوز میں پڑھیں گے۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ السلام علیکم۔